का में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इकबाल। हमारे साथ आज बात करने के लिए मौजूद है सीनियर लीडर पीडीपी के इरफान अहमद भाट। इरफान साहब, आपका खैर मकदम। थैंक यू। सर, बताइए कि जिस वक्त आपने पीडीपी में ज्वाइन किया, बड़ा कठिन वक्त था वो, जब 2019 के बाद पीडीपी में सब लोग निकल रहे थे, चाहे मिनिस्टर हो चाहे एमएलए हो, कोई वो निकल रहे थे। आपने ये क्या सोच के ये फैसला लिया कि मैं पीडीपी में ही ज्वाइन करूँ? जी, एक तो मुफ्ती साहब का नज़रिया और दूसरी इस पार्टी की आवाज़, और मैं इस आवाज़ के साथ अपनी आवाज़ मिलाना चाहता था क्योंकि ये वही वाहिद आवाज़ है जो यहाँ कश्मीरियों की एहसासात की तर्जुमानी करती है और जो डंके की चोट पे वो कहती है जो कश्मीरी लोगों की डिमांड्स है और एस्पिरेशंस है। तो सर बताइए कि आज आपने बड़ी मददों के बाद यहाँ पे एक मीटिंग बुलाई है यहाँ वर्कर्स की। मेरे ख्याल से 14 के बाद पहली बार यहाँ पे हुआ है, ये मीटिंग आपने बुलाई है। इस मीटिंग का मुद्दा और मकसद क्या था? ये हमारी एग्जीक्यूटिव बॉडी की मीटिंग थी। ये कोई जनरल मीटिंग नहीं थी, हमारी एग्जीक्यूटिव बॉडी की मीटिंग थी। इसमें हमने तंजीमी अमूर पे जो है तबादला ख्याल किया यहाँ पे अपने साथियों के साथ, और जहाँ कोताहियाँ हैं उन कोताहियों को दूर करने के लिए, और आगे इलेक्शन आने वाले हैं, इलेक्शन में किस तरह हमारा रोल रहना चाहिए, ये सब चीज़ें इन पे हमारी आज बहस हो गई है। लोग जानना चाहते हैं कि जो ही इलेक्शन का बिगुल बजता है, सियासतदान पहलगाम में, खासकर हम पहलगाम की बात करेंगे, उनका आना जाना होता है उस तब तक ये घर में ही बैठते हैं। जो ही बिगुल बजता है तब जाके लोगों को अपना चेहरा दिखाते हैं। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? इकबाल साहब, आप जानते हैं मुझे लगता है पूरा विंटर यहाँ गुजारा है अपने इस कॉन्स्टिट्यूंसी में। मैं वाहिद शायद एक ही यहाँ था जो कॉन्स्टिट्यूंसी में ही था। और ये कहना कि लीडर जो इलेक्शन का बिगुल बजता है तभी आते हैं, इससे पहले कुछ एक महीना पहले आप ही ने वो कवर किया था शायद, वो जो हमारा कन्वेंशन यहाँ था वो आप ही ने कवर किया। आई वॉज ऑलवेज हेयर, मैं कोई कहीं नहीं गया था, मैं यहाँ ही था। और मैं अपनी मीटिंगें भी अपनी शेड्यूल के तहत कर रहा था, लेकिन मैं कहीं दिल्ली नहीं गया था, जम्मू नहीं गया था, मैं यहाँ था, बराजमान था यहाँ। आपने भी बहुत सारी बाइट्स ली हैं, और ये उन सब चीज़ों का गमाज है कि मैं किस तरह अपने लोगों के बीच रहता हूँ। अगर देखा जाए 2019 से पहले पीडीपी में बहुत सारी शख्सियत थी, आज वो आपके साथ नहीं है। क्यों वो चले गए आपके पास? क्यों इस पार्टी में वो नहीं रहे? क्या उनको पीडीपी पर भरोसा नहीं था, या वो इक़्तिदार में रहना चाहते हैं? देखिए इकबाल साहब, जमहूरियत में हर किसी को अपना पार्टी चुनने का अपना हक होता है। मैं नहीं ठीक समझता हूँ कि मैं किसी पर्टिकुलर आदमी के बारे में ये कहूँ कि वो क्यों चले गए। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ कि लीडर चाहे कहीं भी जाएं, लेकिन पार्टी जो वर्कर होते हैं वो पार्टी के साथ जुड़े होते हैं। आज भी पीडीपी का जो वर्कर है वो अपने मोर्चे पे खड़ा है और सीना तान के खड़ा है। बाकी लीडर आते हैं, लीडर जाते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है पार्टी। दल बदली क्यों करती है ये? इसकी वजह क्या होती है? इसी हम जानना चाहते हैं। जब आपके जो उमंगे होती हैं, वो उपक्षाएँ होती हैं, जब आपकी वो पूरी नहीं होती हैं या आप किसी लालच में आते हैं, तो तब जाकर लोग ये चीज़ें आमतौर करते हैं। लेकिन अब लोगों को ही फैसला करना होता है। उनको पता है कि किस इंसान ने किस वक्त पर और किस चीज़ के लिए दल बदली की है। अगर आप ये समझते हैं कि शायद मैंने पीडीपी ज्वाइन की, मैंने दल बदली की, वो सब लोगों को पता है कि मैंने कभी ज़िंदगी में कोई लालच नहीं रखी है, लोगों को झूठ कभी नहीं कहा है, और मैं हमारी हमेशा सच्चाई की बात करता हूँ। और मुझे नहीं लगता है कि मैंने कभी भी अगर कोई पार्टी ज्वाइन किसी मफाद की खातिर ज्वाइन किया। अगर मैंने ज्वाइन की तो अपने वर्करों के खातिर ज्वाइन की कि इनके मसाइल किस तरह से सुलझा सकें। तो सर ये बताइए कि अगर देखा जाए पहलगाम की हम बात करेंगे, यहाँ पे बहुत सारी पार्टियाँ आती है जाती हैं। पिछली बार ये कहा गया था कि हम 370 को वापस लाएंगे, 35A को वापस लाएंगे, तब जाके पीडीपी और नेशनल ने बिल्कुल एक ही कैंडिडेट को यहाँ पे खड़ा किया था, और ये कहा गया था। अगर डेवलपमेंट की हम आज बात करें, डेवलपमेंट कहीं नज़र नहीं आ रही है हमें। अगर नज़र भी आ रही है तो वो कहीं सिलेक्ट जगहों पर नज़र आ रही है। तो क्या वजह रही? अगर बीजेपी की हम बात करेंगे, वो कह रहे हैं कि वो लास्ट थी, हमने इसको दफना दिया। आज भी पीडीपी कह रहा है कि हम 370 को वापस लाएंगे। नेशनल भी यही कह रहा है, अपनी पार्टी कह रही है कि ये तो हो ही नहीं सकता है। इसके बारे में बताइए कि उस समय क्या लोगों को कहा गया था, आज आप लोगों को क्या कह रहे हैं? देखिए, मैं आपको इकबाल साहब बताना चाहता हूँ कि देखिए, बीजेपी, कांग्रेस हो, पीडीपी हो, नेशनल का, इससे बड़ा है हमारा संविधान, हमारा आईन।
آئین کے سامنے کسی کی کوئی نہیں چلتی ہے. ہمارا جو مسئلہ ہے 370 کا، ہمارا موقف ہے پارٹی کا کہ ہم اس کی ایک پارٹی ہے، سپریم کورٹ میں ہم نے وہ رکھی ہے، پٹیشن دائر کی ہے، اور الٹیمیٹلی یہ جو مسئلہ ہے سپریم کورٹ کے دائرے میں ہے. تو ہمارا موقف ہے، پی ڈی پی کا موقف ہے کہ جب تک 370 کو ریسٹور نہیں کیا جائے تب تک یہاں حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے ہیں. اور اب ہم اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں. رہا سوال اب اس پہ کوئی کوئی ڈبیٹ کرنا یا کوئی کہنا، کچھ ٹپنی کرنا، مجھے لگتا ہے یہ ٹھیک نہیں ہوگا، کیونکہ یہ مسئلہ جو ہے سپریم کورٹ میں ہے. لیکن ہماری قائد محترمہ مفتی صاحبہ اس بات کی مطلب وہ پرزور یہ کرتی ہے کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ کشمیری جو احساسات ہے، کشمیری امنگ ہے، جذبات کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اور اس کو مرکزی سرکار کو رول بیک کرنا چاہیے، اور ہم اس کے ساتھ ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اگر دیکھا جائے پہلگام کو پہلے سے ہی مانا جاتا ہے کہ یہ پی ڈی پی کا گاڑی یہیں پہ ہے. 2019 کے بعد آج آپ ایک مہینے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ میں یہاں پہ میٹنگیں کر رہا ہوں، آج آپ اس پارٹی کو کہاں پاتے ہو؟ انشاءاللہ ہم مجھے لگتا ہے کہ اس وقت نمبر 1 پہ ہیں. محنت اور کرنی ہے. میں یہ آپ کو کہوں گا کہ مطلب 100% ہے، ایسا بھی نہیں ہے، لیکن محنت کرنی ہوگی. انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی، اور یہ پہلگام کانسٹیچوئنسی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جو ہے پی ڈی پی کی جولی میں آئے گی. آخر میں پہلگام کانسٹیچوئنسی کو آپ کیا میسیج دینا چاہتے ہو اپنی پی ڈی پی پارٹی کی طرف سے؟ دیکھیے، پہلگام والوں کو کوئی میسیج دینی ہی نہیں ہے، کیونکہ یہاں جو بھی کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی، جو بھی کچھ انفراسٹرکچر میں تبدیلی ہو گئی، وہ ساری مفتی صاحب کی بدولت ہو گئی ہے. ہم ان کے شکر گزار ہیں. ہمارے یہاں پل نہیں تھے، ہائر سیکنڈریز نہیں تھے، ہماری پارکیں نہیں تھی، کوئی مطلب آپ ہی دکھائے اگر کوئی سٹون ہوگی کسی دوسری پارٹی کے جنہوں نے یہاں پہ ڈالی ہو، ان کے دور میں کوئی ڈیولپمنٹ ہو، آپ ہی بتائیے مجھے. یہاں کا جو سارا بگڑا ہوا نظام تھا، انفراسٹرکچر تھا، اس کو سارا مفتی صاحب نے ہی بنایا. یہ تو مجھے لگتا ہے کہ ہم مفتی صاحب کے قرض دار ہیں. میں نے آپ کو کہا کہ جب دوسری پارٹیاں بھی اس بات کا یہ کرتے تھے کہ اگر ہم سیاسی طور پر مفتی صاحب کا ساتھ نہیں دیں گے، لیکن اخلاقی طور پر ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے، کہ اس نے جو ڈیولپمنٹل ڈسکورس ہے پورے کانسٹیچوئنسی، پورے ریاست جموں کشمیر کا پورا چینج کیا. آپ دیکھیے یہاں تمام روڈز کھلے تھے، پنچ چراولا کوٹ یہ سڑک کھلی تھی، اوڑی مظفر آباد سڑک کھلی تھی. کیا کیا نہیں ہوا؟ پیس انیشیٹو کتنا تھا، کتنا امن یہاں پہ آیا تھا، اور ڈیولپمنٹ ورکس کہاں پہ پیک پہ پہنچی تھی. لوگوں کا دل آپ کیسے جیتو گے؟ کیونکہ لوگوں میں اب امیدیں ختم ہو چکی ہے. لوگوں کو اب امید نہیں ہے، کہ لوگوں کو اب سب یہ جھوٹ لگ رہا ہے ہر ایک پارٹی کا. آپ کیسے ان کو جیتو گے؟ آپ دیکھیں، میں نے آج تک اگر مجھے جیت یہ ہوتی، میری کرسی کی لالچ ہوتی، شاید میں لوگوں کو جھوٹ بھی کہتا کہ یہ ہے، یہ پاسبل ہے، یہ کر سکتے ہیں، یہ کریں گے. جیسے کہ آج عام طور سیاستدان کہتے ہیں، اور جیسے کہ لوگوں کو نفرت ہو گئی ہے سیاستدانوں سے. اسے وجہ ہے کہ سیاستدانوں نے لوگوں کو جھوٹ کہا. لیکن میں ان میں سے نہیں ہوں. میں اسی سچائی کے راستے پہ چلوں گا، چاہے میں پی ڈی پی میں ہوں یا کسی اور جگہ ہوگا. میں زندگی میں ہمیشہ اسی سچائی کے راستے پہ چلوں گا. بھلے ہی کرسی ہمارے پاس نہ ہی، کرسیاں آتی ہے جاتی ہے، کرسی کوئی مقصد معنی نہیں رکھتی ہے. ایک پولیٹیشین کی جو ریئل میں سوشل ورک کرنا جانتا ہے، چاہتا ہے، اس کے لیے کرسی کوئی معنی نہیں رکھتی ہے. نو میٹر اگر ٹائم بھی لگ جائے گا کوئی بات نہیں، لیکن ہم سچائی کا راستہ نہیں چھوڑیں گے. شکریہ سر. تھینک یو ویری مچ. یہ تھے پی ڈی پی کے سینئر لیڈر عرفان احمد بٹ. آپ بنے رہے ڈیلی کو آپ کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت. اللہ